नाजरीन, आज बात करेंगे कैस्ट सेंसस पे। कहते हैं जातीय जनगणना करेंगे, क्यों करेंगे? क्या स्टैंड है आपका जातिगत जनगणना पे? मेरा भाई स्टैंड है जो योगी जी ने कहा, साथ रहेंगे नेक रहेंगे, बटेंगे तो कटेंगे। Many months later. जातिगत जनगणना कराएगी सरकार, ये इस वक्त का बड़ा डिसीजन। ज़ातों की बुनियाद पर मर्दमशुमारी यानी कैस्ट सेंसस पर मोदी सरकार का यूटर्न न सिर्फ एक सियासी हिकमत अमली का हिस्सा लगता है, बल्कि संघ परिवार के देरीना नज़रिए से ये मुतसादिम भी नजर आता है। में किसी महिला ने अपने गहने छपा के रखे हैं, उसको भी एक्सरे किया जाएगा। ये पूरी तरह अर्बन नक्सल उस सोच का सीधा प्रकट। गोदी मीडिया ने जहां इसे मोदी का मास्टर स्ट्रोक करार दिया है, वहीं संघ परिवार के कई पुराने नजरियाती हामियों का मानना है कि मोदी ने यह कदम उठाकर अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है। ये बीजेपी और आरएसएस दोनों के लिए एक कड़ा इम्तिहान बनने जा रहा है। आइए देखते हैं उसका तारीखी पस मंजर। संघ परिवार, जिसकी बुनियाद हिंदू नेशनलिज्म और मनुस्मृति पर है, हमेशा जात पात के खात्मे की बात करता आया है, लेकिन सिर्फ नारे की हद तक ही ये महदूद रहा। दर हकीकत इसी संघ परिवार ने जात पर मबनी मर्दमशुमारी और पसमानदा तबकात को रिजर्वेशन देने की हमेशा मुखालिफत ही की है। बिहार के साबिक वज़ीर आला कर्पूरी ठाकुर की मिसाल ले लेंगे। एक नाई बरादरी से इनका ताल्लुक था। कर्पूरी ठाकुर ने 1978 में अपनी हुकूमत के दौरान पसमानदा तबकात के लिए 26% रिजर्वेशन यानी ओबीसी तबकात के लिए 26% रिजर्वेशन इन्होंने नाफिज किया था। इस फैसले के फौरी बाद रियासत में हंगामे फूट पड़े। जनसंघ यानी इस वक्त की जो बीजेपी है वो उस वक्त जनसंघ कहलाती थी, उसने इनकी हुकूमत से हिमायत वापस ले ली, जिससे उनकी हुकूमत गिर गई। ये एक तारीखी सबूत है संघ परिवार यानी जो भाजपा है, ख़ास तौर पर वो पसमानदा तबकात की शराकत दारी का खुला और हमेशा से मुखालिफ रहा है। अब मंडल कमीशन की भी एक बात देख लेंगे। 1980 की दहाई में जब वीपी सिंह ने मंडल कमीशन की सिफारिशात नाफिज की, जिसका इन्हिसार 1931 की जात पात की जो मर्दमशुमारी है वो 1931 में हुई थी, उस पर मबनी था, तो बीजेपी के लीडर लाल कृष्ण आडवाणी ने उस मंडल कमीशन के खिलाफ रथ यात्रा निकाली। राम जन्मभूमि की जो रथ यात्रा बहुत मशहूर है वो उसी वक्त निकली। इस मुखालिफत के नतीजे में वीपी सिंह की हुकूमत गिर गई। ये दूसरा तारीखी सबूत है भाजपा पसमानदा तबकात के समाजी इंसाफ की हामी कभी नहीं रही। बीजेपी का जो नया रुख है 2024 का, उसके बाद की सियासत पर एक नज़र डालते हैं। 2024 के लोकसभा इंतखाबात से पहले बीजेपी कैस्ट सेंसस के खिलाफ खड़ी रही, वो हमेशा खड़ी भी नजर आई। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उसे अर्बन नक्सल सोच करार दिया था, यानी जो कोई कैस्ट सेंसस की बात करता है वो दरअसल अर्बन नक्सल की सोच वाला है। में किसी महिला ने अपने गहने छपा के रखे हैं, उसको भी एक्सरे किया जाएगा। ये पूरी तरह अर्बन नक्सल उस सोच का सीधा प्रकटीकरण है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने भी जातों के तहफ़्फ़ुज़ात को तक़सीम की सियासत करार दिया था और यहाँ तक कहा था कि बटोगे तो कटोगे। यह उनका मशहूर नारा है, मशहूर जुमला है। क्योंकि हम बटे थे इसलिए कटे थे। बटेंगे तो कटेंगे, बटेंगे तो कटेंगे, जो करेगा जात की बात उसको कस के मारूंगा लात। लेकिन जैसे ही इंतखाबी नताइज सामने आए, एक नई हकीकत की तरफ इशारा
بھی ہم کو ملنے لگا۔ بی جے پی نے اپنا رخ بدل لیا۔ یو ٹرن کی جو ممکنہ جو وجوہات ہیں اس پر بھی ایک نظر ہم ڈالیں گے۔ پہلی وجہ ہمیں جو معلوم ہوتی ہے وہ ہے او بی سی ووٹ بینک کا ایک دباؤ ان پر پڑا ہے۔ جس طریقے سے اتر پردیش کے اندر پارلیمنٹ کے نتائج سامنے آئے ہیں وہ ان کی نیندیں حرام کر دی ہے۔ بہار، کرناٹک اور تلنگانہ جیسی ریاستوں میں او بی سی طبقات کا سنسس ہوا ہے۔ اپوزیشن کو اس میں زبردست حمایت حاصل ہوئی۔ کانگریس نے راہل گاندھی کی قیادت میں جاتی جنگننا کو انتخابی مسئلہ بنایا۔ وہ ہر انتخابی مہم میں اسی بات کو اٹھاتے بھی رہے۔ بی جے پی کو یہ محسوس ہوا کہ اگر اس موضوع پر خاموشی اختیار کی گئی تو او بی سی طبقہ پوری طرح اپوزیشن کے پلڑے میں جا سکتا ہے۔ دوسری جو وجہ ہے وقف ترمیمی قانون ہے، اس کے متعلق بھی ایک منفی رد عمل سامنے آیا ہے۔ وقف قانون میں تبدیلی لا کر بھاجپا نے یہ پیغام دینا چاہا کہ وہ پسماندہ مسلمانوں کے حق میں ہے، وہ ان کی بات کر رہی ہے، لیکن اس قانون کا شدید رد عمل سامنے آیا ہے۔ مسلم برادری میں اتحاد پیدا ہوا ہے اور احتجاج شدت اختیار کر لیا ہے۔ اس وقت اب بی جے پی کو لگنے لگا ہے کہ اگر مسلمانوں کو مذہبی اتحاد قائم کرنے میں یہ ایکٹ جو ہے مدد فراہم کر رہا ہے تو ہندو برادری میں ذات پات کی بنیاد پر تقسیم کر کے سیاسی فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ تیسری وجہ موہن بھاگوت سے ملاقات اس بات کا اشارہ ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے اور کچھ مسئلہ بننے والا ہے۔ کاسٹ سنسس کے اعلان سے پہلے وزیر اعظم مودی نے آر ایس ایس سربراہ موہن بھاگوت سے ملاقات کی۔ قیاس کیا جا رہا ہے کہ اس ملاقات میں او بی سی ووٹ بینک کے تحفظ اور کاسٹ سنسس کو سنگھ پریوار کے نظریاتی دائرے میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس بات پر غور ہوا ہوگا۔ سنگھ کے لیے یہ ایک بڑا نظریاتی یو ٹرن ہی کہا جائے گا۔ کاسٹ سنسس سنگھ پریوار کی سیاسی مجبوری بھی لگتا ہے۔ آر ایس ایس برسوں سے پین ہندو شناخت کی وکالت کرتا آیا ہے۔ اکھنڈ بھارت اور ایکتا وغیرہ یہ سارے اس کے نعرے ہیں۔ اس کا کہنا ہے کہ ہندو سماج کو ذات پات سے اوپر اٹھ کر ایک وحدت میں جوڑنا ضروری ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آر ایس ایس اندر سے منووادی نظریے کا حامل ہے۔ وہ اس کی بھرپور جو ہے حمایت کرتا رہا ہے، جہاں برہمن، شتر، ویش اور شودر کی تفریق کو قائم رکھا جاتا ہے۔ بی جے پی کی ذات پات پر مبنی جو سیاست ہے اس کا حال یہ ہے کہ ہر انتخابات میں امیدواروں کی جو فہرست جاری ہوتی ہے وہ ذاتوں کی بنیاد پر ہی ہوتی ہے، اسی بنیاد پر وہ فہرستیں تیار ہوتی ہے۔ مائکرو لیول تک اس کی جو ہے پلاننگ ہوتی ہے کہ کون سی ذات اور کون سا طبقہ ہمیں ہمارے پاس یا ہمارے قریب آنے سے ہم کو فائدہ ہوگا۔ اتنی چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلنگ وہ جب فہرست بنتی ہے کی جاتی ہے۔ مودی حکومت کا جو کاسٹ سنسس کا اعلان ہے ایک سیاسی حکمت عملی ہے، نہ کہ نظریاتی تبدیلی۔ یہ سنگھ پریوار کی اس مجبوری کو ظاہر کرتا ہے جو بدلتے ہوئے سیاسی منظرنامے، بڑھتے ہوئے او بی سی اثر و رسوخ اور اپوزیشن کے اتحاد سے پیدا ہوئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کاسٹ سنسس کا یہ سیاسی داؤ بی جے پی کو کتنا فائدہ پہنچاتا ہے۔ کیا وہ واقعی پسماندہ طبقات کے لیے سنجیدہ ہے یا یہ صرف ایک عارضی ہتھ کنڈا ہے؟ وقت ہی اس کا فیصلہ کرے گا۔ تو ناظرین فی الحال اتنا ہی، پھر ہوگی ملاقات کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ ظہیم الدین احمد کو اجازت دیں، خدا حافظ۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اسے شیئر کرنا نہ بھولیں۔